वेलकम बैक। डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। आईनी अदालत के भी हवाले से बताएं कि आईनी अदालत की वैसे जरूरत क्यों पड़ी? बार बार कहा जा रहा है अनफिनिश एजेंडा है, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी। चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में तो और भी बहुत कुछ था। 6 साल के लिए कहा गया था, ये 6 साल के लिए तो नहीं है। देखिए, आईनी बेंचेस एक टेम्परेरी सेटअप था। आईनी अदालतों के ऊपर सबकी डिमांड थी और आईनी अदालतों में केसेस 70,000 केसेस पेंडिंग है। एक गरीब आदमी जो है वो जेल काटने के बाद भी इस मुल्क के अंदर जेल में, क्योंकि उसको अपने जाने के निकलने के पैसे नहीं है, चंद हजार, उसने 10 साल की कैद 7 साल की कैद काटी है, 3 साल वो एक्स्ट्रा रह गया अंदर और अभी भी जेल के अंदर है। मुझे जब पता चला मैंने सोचा कि इसके अंदर प्रेसिडेंट साहब से रिक्वेस्ट करूंगा इसको वेव ऑफ करें। जिसने अपनी सजा काट ली उसके चार्जेस की वजह से तो उसको 3-3, 4-4 साल अंदर ना होना पड़े। ठीक है, यहाँ रेप केस होता है तो उस खातून को इंसाफ तो बाद में उसकी फैमिली का डेली बेसिस पर रेप होता है जब वो कंप्लेन करती है। इन सबको एड्रेस करने की जरूरत है ना। एक बच्चा मारा जाता है रोड के ऊपर, उसका कोई नहीं, ये किसी वजीर शफीर का बच्चा मारा जाता है तो पूरा पाकिस्तान में कोहराम आया था। वाई दिस डिफरेंशिएशन? एक स्मूथ लाइन से हम क्यों नहीं चलते? हम क्यों नहीं? अब मैं आपको एक खबर दे रहा हूँ, एक हलचल एक्सपेक्टेड है, ठीक है जी, उसमें आपको इंसाफ के तकाजों में आपको लगेगा कि बजाय इंस्टेड ऑफ बीइंग न्यूट्रल, यहाँ सबकी अपनी लाइकिंग्स हैं और डिसलाइकिंग। उस लाइकिंग डिसलाइकिंग की वजह से एक पार्टी के मखसूस एजेंडे के तहत आप एक हलचल मचाने की कोशिश करेंगे आइंदा दिनों में, हफ्तों में, बट वो दैट इज गोइंग टू बी द एग्जिट स्ट्रैटेजी एंड वो एक्सपोज हो जाएगी पूरे पाकिस्तान के आगे कि जब मैं बायस नहीं हो सकता। ठीक, इफ आई एम इंडिपेंडेंट दैट मीन मुझे कोई चीज़ पीटीआई की पसंद है कि मैं उसकी तारीफ करूंगा, मैं पीपल्स पार्टी की तारीफ करूंगा, मैं नून की तारीफ करूंगा, जो मुझे सही लगेगा मैं करूंगा। शहबाज शरीफ साहब ने इम्यूनिटी नहीं ली, मैंने तारीफ की उसकी। ठीक है, मैं उनको रिस्पेक्ट की निगाह से प्रेस करता हूँ उनकी इस बात को। ठीक है, सो अगर मैं किसी पार्टी के अंदर होता तो मैं ये बात नहीं कर सकता। पार्टी की लाइन होती कि नहीं करना अप्रिशिएट। सो आई एम फेड अप एंड सिक एंड टायर्ड ऑफ दिस नॉनसेंस। ठीक है, जो अब्दुल साहब या अहमद खान ने कहा कोई गुलाम थोड़ी थे, वो नहीं, उनको समझ में आई कि पार्टी की लाइन ठीक नहीं है। अहमद खान साहब को भी खुद नहीं समझ आई। नहीं, उनको नहीं समझ आई पार्टी की लाइन, उनको समझ में आया कि ये बेहतर है पाकिस्तान के लिए, कर लिया। मैंने व्हेन आई वाज किक्ड आउट, मैंने खान साहब की बका बेहतरी के लिए किया था। अभी जो इकदाम कर रहा है चीफ मिनिस्टर अफरीदी, मैं तो उसको बहुत अप्रिशिएट करता हूँ। आज जो अमन जरगा बोला बहुत अच्छा काम किया है। मैं हमेशा कहता हूँ, मैं आपके शोज पे भी कह चुका हूँ, अभी भी कहता हूँ, मुझे नहीं लगता 26 नवंबर को वो मार धाड़ जलाओ घिराओ की सियासत करने आएगा। आई एम वेरी कन्विंस्ड। ठीक है, तो एहतजाज नहीं होगा आपके ख्याल में? जहाँ करना या वो लीड नहीं करेंगे और दूसरा नहीं, वो अपने इलाके में कहते हैं। देखिए, वो खुद कहते हैं पीटीआई वाले कि हमसे मॉब कंट्रोल नहीं होता। जब उनके हाथ में ही रहता तो फिर करने की जरूरत क्या? जहाँ करना है वहाँ कर लें, वहाँ जलसे जुलूस करें, जो करना है, जो उनका राइट है। लेकिन अब चढ़ाई करने आएंगे तो अब मैंने कॉन्सिक्वेंस बता दिए हैं। लेकिन जो आज मैंने ऑप्टिक्स देखे, मैं उनको इनकरेज करना चाहता हूँ कि यही वे फॉरवर्ड है कि मुस्बत पॉजिटिव सियासत करें, पॉजिटिव काम करें, केपीके के लोगों को बढ़ाएं और इमरान खान साहब और जमहूरियत को मजबूत करने के लिए, मदद करने के लिए साजगार इशू रास्ता बनाएं। आई रियली अप्रिशिएट दिस। मेरा दोस्त गवर्नर साहब है, गुड्डी साहब, मेरी सियासत वो भी मौजूद थे, मुझे बहुत अच्छा लगा। अगर ये चीज़ अच्छी हो रही है तो मैं क्यों नहीं अप्रिशिएट करूंगा सीएम के पीके को। मैं तो कहूंगा कि यही रास्ता है आपके पास, आगे बढ़ें, सबको टेबल पे लाएं, सबको बैठ के बात करें। 2 फेजेस में होगा, जिसमें बताया जा रहा है कि पहले फेज में मिलिटेंसी को किस तरह से कर्ब किया जाए और दूसरे फेज में रूट कॉजेस वगैरह को डिटरमिन और एड्रेस करने की तरफ। एक जोशीली स्टेटमेंट में कहा कि हम अपने इलाके में ऑपरेशन नहीं होने देंगे। आज उन्होंने कहा है हमें कॉन्फिडेंस मिले। बिल्कुल कॉन्फिडेंस में लेना चाहिए और लेंगे, ठीक है, सूबा है, ठीक है, उसकी मैंडेट का एहतराम रहेगा। लेकिन आप किसी का बाप या नहीं ऑपरेशन कर सकता तो किसी का बाप का बाप आगे कहेगा। ठीक है, सो मैं तो बहुत अच्छी तरह इसको देखता हूँ। राइट, सो आप कह रहे हैं खुश हैं, लेकिन आपने जो अभी बात की कि बहुत कुछ दिनों में आप हलचल एक्सपेक्ट जो कर रहे हैं वो पॉलिटिकल स्टॉर्म इन अ टी कप, वो अपनी तरफ से तो कोई बहुत बड़ा मार्का करेंगे लेकिन उससे एक्सपोज हो जाएगा और एग्जिट भी वही होगा। कोई क्रैकडाउन की तैयारी हो रही है? क्रैकडाउन इज अ वेरी स्मॉल थिंग। फिर कुछ बताएंगे आप? नहीं, मैं कुछ नहीं बताऊंगा। मैं आपको ये पॉइंटर्स देके जा रहा हूँ, जब आएगा तो मैं आपके शो पे आके बताऊंगा कि ये मैंने आपको कहा था। मैंने कहा आपको कि इंसाफ की चीज एक्सपोज होते हुए पाकिस्तान में नजर आएगी। राइट, आपके ख्याल में ये जो बड़ी बाज़गश्त है कि बड़े जजेस जो हैं वो एग्जिट और जो रिजाइन करने की दर पे हैं, आपको लग रहा है कि कोई रेजिग्नेशंस कोर्ट से भी कि स्टॉर्म इन अ टी कप इज एक्सपेक्टेड बाय एंड लार्ज, ऑल दैट कलेक्टिवली, ठीक है, एंड लेट्स होप एंड लेट्स सी। मैं तो अपनी बात के ऊपर एनालिसिस के ऊपर खड़ा हूँ। राइट, बावड़ा साहब, मुझे ये भी ज़रूर जानना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए अगेन जो स्पेस आपने जिस तरह से कहा कि सोहेल आफरीदी साहब की जो ये इकदाम था ये बड़ा अप्रिशिएटिव है, इमरान खान साहब के लिए जो स्पेस है वो आपको लग रहा है कि आज भी बहरहाल अयाज सादिक साहब फ्लोर ऑफ द हाउस वो ये बात कह रहे थे कि वापस आए डायलॉग के जरिए जो है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो एडमेंट है अभी भी उसी रास्ते पर जाने की? तो फिर तो वापसी आई नहीं, अल्लाह को पता है, इंसानी तौर पर तो नहीं है, कानूनी तौर पर तो नहीं है। दिस इज द वे फॉरवर्ड जो आफरीदी साहब ने लिया है।
اینڈ میں نے آپ کے شوز میں کہا تھا کہ گنڈا پور میرا دوست ہے لیکن عمران خان صاحب کو جس دن پتہ چل جائے گا وہ اس کو ہٹا دیں گے, خود ہٹائیں گے. ہٹایا انہوں نے. تو میری پریڈکشن از ناٹ پریڈکشن. میں نے 16 سال عمران خان صاحب کا گزارے ہیں, آئی نو اٹ. اور اس کے ساتھ ظلم کیا, اس کو سٹیپ کر رہے ہیں ابھی بھی بیک پہ, ٹھیک ہے, چھرا مار رہے ہیں اس کو, جو ابھی یہ ترمیموں میں ساتھ ہیں, پرکس پریویلیجز انجوائے کر رہے ہیں, گاڑی ٹرپ سب کچھ لے رہے ہیں. بھائی آپ رجسٹر کراتے ہیں نا اپنے آپ کو, آپ کہتی ہیں یہاں سارے لوگ بیٹھے ہیں آپ کو ووٹ دے رہے ہیں, میں کہتا ہوں میں نہیں دوں گا, لکھو بھائی میرا ووٹ نہیں ہے, میں چلا جاؤں گا, اس کا مطلب کیا ہے, میری رضامندی ہے. 59 ٹائمز آپ کو میں بلاؤں, آئیں بتائیں جی آبجیکشن کا نہیں آ رہے. سو یہ جو سارے آج موجود تھے یہ سارے 27ویں ترمیم پر حامی یعنی حمایت ان کی ہے. ہاں یہ تو میری بات جنہوں نے سمجھ نہیں تھی انہوں نے سمجھ کے آج اپنا احتجاج رجسٹر کرا دیے. تو ٹھیک ہے, وہ تو سیاست کا حصہ ہے, کبھی میں ان سے سیکھتا ہوں کبھی وہ مجھ سے سیکھتے ہیں, ٹھیک ہے. لیکن جنہوں نے مخالفت میں ووٹ دے دیا آپ کہہ رہے ہیں, جنہوں نے مخالفت تو انہوں نے رجسٹر کرایا نا, بھائی آپ کا ایک ووٹ ہے اور آپ کے اگینسٹ 100 ووٹ ہے, آپ نے رجسٹر بٹ پی ٹی آئی آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کی سپورٹ 27ویں ترمیم کو تھی. تھرو آؤٹ اس گورنمنٹ کے ضامن جو ہے وہ پی ٹی آئی ہے. میں بار بار آپ لوگوں کو کہہ رہا ہوں اور ٹائملی میری ساری باتیں ٹھیک ہوتی جا رہی ہیں. دیکھیں مجھے پتا ہے, دیکھیں سہیل آفریدی کی طرف میں کیوں دیکھتا ہوں, کیونکہ وہ ایک ورکر کلاس سے اوپر آیا ہے, ایک اچھا نام آیا پاکستان میں کہ ایک عام آدمی بھی, جو میں ہمیشہ کہتا تھا گیو اس اے چانس, گیو اس اے چانس, جوان لوگوں کو آگے آنے دیں. آیا ایسا نہ ہو کہ وہ اپنی حکومت کھو بیٹھے, تکلیفوں میں عمران خان کو لیا, خود کو لیا, اپنی سیاست کو لیا, اپنے مینڈیٹ کو لیا ہے, اور ہم یہ کہیں نہیں روایتی لوگ ہی ٹھیک تھے یار, وہ کچھ نہ کوئی رستہ نکال لیتے ہیں. سو اس کے بعد رسپانسبلٹی آگے کے فیوچر کے لڑکوں کی بھی ہے, لوگوں کی, ورکرز کی بھی ہے, بہن بیٹی بچوں کی بھی ہے, کہ ایسا کام کریں کہ ہر کوئی کہے کہ وہ چانس, اس کو نئے کو چانس دیا تھا, اس نے کر کے دکھایا. میں تو کہوں گا, میں تو اپریشیٹ کروں گا, اور امید کرتا ہوں کہ وہ میں نے جو کانسیکوینسز بتائے ہیں گورنر راج سے لے کے, پھینٹے سے لے کے, بین سے لے کے, جو بھی ہے ادھر تک نہ پہنچے. سو وہ چیزیں اوائڈ کر سکتے ہیں, کر رہے ہیں, مجھے تو لگ رہا ہے اٹس اے ویری پازیٹیو موو. اینڈ ڈو یو تھنک کہ کوئی وہ جو سیکریٹو میٹنگز کچھ دنوں پہ جا کے انفولڈ ہوتی ہے, کچھ ایسی بھی ملاقات ہو رہی ہیں سائملٹینیسلی؟ لیکن اس کو آپ رد نہیں کر سکتے نا. رائٹ. اور باوڑا صاحب جاتے جاتے یہ ضرور بتا دیجئے کہ جو فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہوگا اس کے سربراہ جو ہے وہ کون ہوں گے؟ جو آپ کو پسند ہے وہ لگا دیں گا. نہیں لیکن سینئر موسٹ کی بات ہو رہی ہے, سو تو پھر کچھ دماغ میں ہوگا ہی نا. یا آفریدی صاحب تو نہیں ہوں گے؟ یا آفریدی صاحب تو ابھی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ہیں, سو کسی اور ہی کو لگایا جائے. ایک آدمی دو جگہ تو نہیں کام کر سکتا. کوئی انڈرسٹوڈ سوال کوئی اور ریٹائرڈ بھی. دیکھیں آپ ریٹائرڈ ہیں, آپ قاضی فائز عیسیٰ کا نام پوچھنا چاہ رہی ہیں, اگر سپوزٹلی, میں نے اسپیکولیشن سنی, اگر سپوزٹلی جو ابھی تک کوئی ڈسکشن کا حصہ نہیں, اگر وہ بھی ہوں تو وہ ہندوستان کے تھوڑی ہیں. آپ نے تو لاسٹ ویک بھی کہا تھا کہ جن کی اچھی سروسز ہیں ان کو واپس لے کر آیا جائے. کیوں نہیں لا جائے؟ جن کی سروسز اچھی ہیں پاکستان کے لیے وہ لایا جائے. رائٹ. اور 28ویں ترمیم میں کیا کچھ ہوگا وہ بھی ذرا بریک کر دیں لوگوں کے لیے. اتنا جلدی آپ 27ویں, کیونکہ 26ویں ترمیم سے ہم 27ویں اور 28ویں کی باتیں آپ اس وقت سے کر رہے ہیں. میں تو جو آپ کو اس نے اللہ تعالیٰ نے بات رکھی بھی, ابھی تو اللہ رکھے. لیکن 26ویں ترمیم سے پھر خوش نہیں تھے نا, یعنی کہ ایک سال میں وہ مقصد حاصل نہیں ہو سکا اور پھر 27ویں اس میں بھی جو چیزیں رہ گئی ہیں اور بھول گئے ہیں تو وہ اس میں بھی ابھی کچھ رہ گئی ہیں. ہاں بہت ساری چیزیں قوم کو جو چاہیے ہمیں ترمیم میں, اس کا کافی حصہ 28. جیسے قوم کو بہت کچھ چاہیے, قوم کو بالکل چاہیے, اسکول چاہیے, کالج چاہیے, روزگار چاہیے, روٹی کپڑا مکان چاہیے, بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. سو آن ریکارڈ آپ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ 27ویں ترمیم میں بھی قوم کے لیے کچھ, قوم کے لیے ہوگا, کچھ حصہ ہوگا قوم کے لیے. ابھی تو نہیں, 18ویں ترمیم 28ویں میں, سوری ناٹ 27 میں قوم کو محافظ حفاظت مل گئی, اور اس کا آپ نے دیکھ بھی لیا لاسٹ 2 دن. سر 27 امینڈمنٹس اور کچھ نہیں عوام کو دیا گیا. بالکل ٹھیک ہے. تو اگر آپ کا نظام ٹھیک نہیں ہوگا تو عوام کو کیا دیں گے؟ نظام میں ہر طرف ٹانگیں کھچڑی ہوتی ہیں, تو ان ٹانگوں کو مضبوط کر کے بیساکھیوں کو سٹیل کی لگا کے گارڈڈ کر کے لے کے چلیں تو کوئی پرابلم کیا ہے؟ دیکھیں اب یہ ہماری جمہوریت 75 سال سے اور آگے کئی سالوں تک سٹیل کی صاف ستھری اچھی معیاری بیساکھیوں کو بغیر نہیں چل سکتی. کسی کو برا لگتا ہے, کسی کو اچھا لگتا ہے, یہی ہے جمہوریت, اسی پہ گزارا کریں. اور جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک ڈارکسٹ مومنٹ ہے ہماری کانسٹیٹیوشن ہسٹری میں, ہاؤ ول یو کانٹرڈکٹ دیٹ؟ They don't mean anything to me. They can go to hell. Amendment is passed. Simple. تھینک یو واؤڈا صاحب فار جوائننگ اس, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. اور پاکستان تحریک انصاف جنریٹر واؤڈا صاحب کہہ رہے ہیں کہ ضامن ہے اس نظام کی, اور جس طرح سے ترمیم لائی جا رہی ہے 28ویں ترمیم میں بھی عوام کے لیے واؤڈا صاحب کہہ رہے ہیں بہت کچھ ہوگا. پروگرام میں وقت ہوا ایک بریک کا, ہمارے ساتھ.